Bismillahirrahmanirrahim. As-salatu was-salamu alayka ya Rasulullah wa ala alika wa ashabika ya Habiballah. As-salatu was-salamu alayka ya Nabiyallah wa ala alika wa ashabika ya Nurallah. मीठे मीठे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नादरीन, मदनी चैनल का सिलसिला ज़हनी आजमाइश रमज़ान स्पेशल लेकर एक बार फिर हाजिर हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह इस सिलसिले में हम बहुत कुछ सीखते हैं और आपके लिए भी सीखने के लिए बहुत कुछ है। बड़े प्यारे सवालात और उनके जवाबात। चार मुख्तलिफ इस्लामी भाई हमारे साथ हैं, उनका तारुफ भी आपको पेश करेंगे, कहाँ से आए हैं, करते क्या हैं। मगर याद रहे कि आप भी घर बैठे हमारे साथ ज़हनी आजमाइश के इस प्रोग्राम में एज अ कॉन्टेस्टेंट, शरीक के तौर पे शामिल हो सकते हैं। वो कैसे हो सकते हैं? ज़हनी आजमाइश क्विज़ एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए। दिन में 2 बार उसमें ऑनलाइन सवालात ऐड किए जाते हैं, घर बैठे जवाब दीजिए। रोज़ाना कुरानदाजी में भी आपका नाम आएगा और इंशाअल्लाह ईद इस ट्रांसमिशन में हम अल्लाह ने चाहा तो टॉप 10 जो स्कोरर होंगे पूरी दुनिया से, जिन्होंने सबसे ज़्यादा जवाबात दिए होंगे, उनके नामों का ऐलान भी करेंगे, उन्हें तहाइफ भी भेजेंगे। आइए, वक्त हुआ है ज़हनी आजमाइश को आगे लेके चलने का। जब थोड़ी देर में मुझ तक सवाल और जवाब और कुरानदाजी के लिए पेपर आ जाएंगे तो वो भी कर लेंगे। मगर अभी आपसे एक सवाल हम करने जा रहे हैं। सवाल ये है कि हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु को जब शहीद किया गया, उस वक्त आप रदी अल्लाह ताला अन्हु की उम्र मुबारक क्या थी? हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु को जब शहीद किया गया था तो उस वक्त आप रदी अल्लाह ताला अन्हु की उम्र मुबारक क्या थी? ये सवाल है आज का। जल्दी से जवाब दीजिए। और आप इस जवाब को कॉल्स पर भी दे सकते हैं, SMS पर भी दे सकते हैं, व्हाट्सएप पर भी दे सकते हैं। कोशिश करेंगे कि हम कुछ कॉल्स भी सही जवाब की चलाएंगे और जो मैसेज पर आए होंगे जवाब या एप्लीकेशन पर आए होंगे उनको कुरानदाजी में शामिल भी करेंगे। चारों इस्लामी भाई से तारुफ लेते हैं, कौन हैं, कहाँ से आए हैं, क्या इनकी मसरूफियात हैं। जी, मेरी दाईं तरफ के इस्लामी भाई बताएंगे। मोहम्मद फज़ैल अत्तारी, रियल इस्टेट के बिज़नेस से मेरा ताल्लुक़ है। माशाअल्लाह, बहुत शुक्रिया आपकी आमद का। दूसरे भाई जी। मोहम्मद सुहेल अत्तारी, मेरा रियल एस्टेट बिजनेस से ताल्लुक। चलें भाई, 2 रियल एस्टेट बिजनेस वाले आ गए हैं। तीसरे भाई मोहम्मद इरफान अत्तारी। चलें माशाअल्लाह, इरफान भाई भी तशरीफ़ लाए हैं। चौथे इस्लामी भाई मोहम्मद आसिफ अत्तारी, इलेक्ट्रॉनिक मार्केट से ताल्लुक़ है मेरा। माशाअल्लाह, 4 मुख्तलिफ इस्लामी भाई और अलग अलग शोबा है और मुझे उम्मीद है कि तैयारी भी अच्छी की होगी। आइए बताते हैं कि आज का मुकाबला किन किन सेगमेंट्स पर मुश्तमिल है। जी, इल्म नूर है, इश्क के बोल समझाइए मगर इशारों से, मुकम्मल कीजिए अल्फाज बनाइए, मदनी गुलदस्ता दुरुस्त कीजिए। 7 सेगमेंट है नाजरीन, देखते हैं कि तैयारी कैसी करके आए हैं। पहला सेगमेंट शुरू करते हैं जिसका नाम है इल्म नूर है। पहला सवाल करेंगे, क्या जन्नत में नींद होगी? जन्नत में नींद नहीं होगी, क्योंकि नींद एक तरह की मौत है और जन्नत में मौत नहीं है। क्या बात है, नींद एक तरह की मौत है और जन्नत में मौत नहीं है। जवाब दुरुस्त दे दिया जनाब, माशाअल्लाह। अब सवाल करेंगे हमारे दूसरे इस्लामी भाई से कि जन्नत में खाना हजम कैसे होगा? जी। एक खुशबूदार और फ़र्क बख्श डकार आएगी और खुशबूदार फ़र्क बख्श पसीना निकलेगा, जिसके ज़रिए सारे का सारा खाना हज़म हो जाएगा और इस खुशबूदार इस डकार और पसीने से मुश्क की खुशबू निकलेगी। क्या बात है जनाब, क्या अंदाज होगा जन्नतियों का। कोई उसको जिसको कहें कि हजम करने के लिए कोई ऐसी चीज़ नहीं होगी। डकार आएगी, खुशबूदार होगी, वो भी पसीना भी निकलेगा तो वो खुशबूदार होगा और ये खाना हजम हो जाएगा। जवाब दुरुस्त दे दिया जनाब, माशाअल्लाह। अगले भाई की तरफ चलते हैं। कौन सी 4 चीज़ें रसूलों की सुन्नत है? हदीस मुबारक में आया है कि रसूलों की 4 सुन्नतें हैं। मिसवाक करना, निकाह करना, इत्र लगाना, खुशबू लगाना और हया करना। हया करना, इत्र लगाना, निकाह करना, मिसवाक करना, ये 4 नबियों की, रसूलों की सुन्नतें हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया जनाब। चौथे जी जनाब, अगले इस्लामी भाई की तरफ हम चलेंगे और उनसे सवाल करेंगे। सवाल ये है कि बुरे खात्मे के कितने असबाब हैं? जी, शरह सुदूर में है, उलमा कराम ने लिखा है कि बुरे खात्मे के 4 असबाब हैं। वालिदैन की नाफरमानी करने वाला, शराब नोशी करने वाला और मुसलमानों को तंग करने वाला, सताने वाला, और
नमाज में सुस्ती करने वाला, ये चार चार असबाब। ऐसे असबाब हैं, द रीज़न, 4 रीज़न है, ये 4 ऐसे गुनाह हैं जो बुरे खात्मे का सबब भी बन सकते हैं। नमाज में सुस्ती करने वाला, जो लोग नमाज नहीं पढ़ते, गौर करें, शराब पीने वाला, माँ बाप को सताने वाला और मुसलमानों को तकलीफ़ देने वाला, ये वो 4 अमल हैं कि जो बंदा करता है, अल्लाह ना करे कि कोई इस गुनाह में मुब्तला है, तो बुरे खात्मे का सबब बन सकता है। अल्लाह पाक हम सबको इन गुनाहों से बचाए। जवाब दुरुस्त दे दिया है जनाब। अब दोबारा आपसे सवाल करेंगे, क्या लंबी उम्र पाने का भी कोई नुस्खा है? लंबी उम्र पाने के बारे में कहता है कि जो सदका देने से और रिश्तेदारों से हुस्न सलूक करने से उम्र में बरकत होती है। और क्या होता है? और रिस्क में वसअत होती है। जी जनाब, ये बड़ा ज़बरदस्त काम है कि सदका करना और रिश्तेदारों से सिला रहमी करना, अच्छा सलूक करना, ये रिस्क भी बढ़ाता है और उम्र भी लंबी करता है, उम्र में भी इजाफा करता है। हमारे माशाल्लाह फुज़ैल भाई ने जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। चलें जनाब, वापस चलेंगे हमारे अगले इस्लाम भाई की तरफ। खाने के बाद मिसवाक करने से क्या फ़ायदा होता है? हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि खाने के बाद मिसवाक करने से दांतों का पीलापन दूर होता है। सुभान अल्लाह, दांतों का पीलापन ये खाने के बाद जो मिसवाक करते हैं उनका दूर हो जाता है। तो ये आदत अपनानी चाहिए कि हर वुजू में भी मिसवाक करें, खाना खाने के बाद भी मिसवाक करें। सुहेल भाई ने जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। चलें भाई, तीसरे इस्लामी भाई की तरफ चलते हैं और उनसे सवाल ये करते हैं कि हदीस मुबारका के मुताबिक सबसे ज़्यादा अक्लमंद कौन है? सबसे ज़्यादा अक्लमंद हदीस मुबारक के मुताबिक ये जो अपनी मौत को ज़्यादा याद करता है और कसरत से मौत को याद करता है और इसके लिए तैयारी करते हैं। मौत को कसरत से पहले याद करते हैं और उसके लिए ज़्यादा तैयारी करते हैं, वही अक्लमंद हैं। आज तो दुनिया की तैयारी में लोग लगे हुए हैं, फ्यूचर ब्राइट करना है और ब्राइट फ्यूचर के चक्कर में ब्राइट ग्रेव यानी रोशन कब्र को भूल जाते हैं। अल्लाह करे आखिरत की तैयारी का भी हमारा जहन बन जाए। इरफान भाई ने भी जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। चले जनाब, चौथे इस्लामी भाई की तरफ चलेंगे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने ज़मीन पर जब तशरीफ़ लाए तो सबसे पहले कौन सा फल खाया? हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जब ज़मीन पर तशरीफ़ लाए तो सबसे पहले आपने बेर तनावुल फरमाया। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले बेर तनावुल फरमाया। जवाब दुरुस्त दे दिया है, माशाअल्लाह। जी, दोबारा आएंगे हम हमारे इस्लामी भाई की तरफ। जब प्यारे आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में गम हाजिर होता, यानी जब प्यारे आका गमगीन होते तो आप क्या किया करते? जब प्यारे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम गमगीन हुआ करते तो बारगाह खुदावंदी में अर्ज़ किया करते थे, या हय्यू या कय्यूम बिरहमतिका अस्तगीस। या हय्यू या कय्यूम बिरहमतिका अस्तगीस। इस वक्त हम में से भी बहुत सारे लोग गम में होंगे, परेशानी में होंगे। नबी पाक की कितनी प्यारी दुआ है, मिलकर पढ़ लें, या हय्यू या कय्यूम बिरहमतिका अस्तगीस। हो सके तो इसको याद भी कर लें, पढ़ते रहा करें, इंशाअल्लाह गम दूर होगा, सुकून मिलेगा। जवाब दुरुस्त दे दिया है जनाब। फुज़ैल भाई ने तो अपने कोटा पूरा कर लिया है। सुहेल भाई की तरफ चलेंगे। तीसरा सवाल, वरसा वगैरह के आखिरी दीदार के लिए मैयत को सर्द खाने में रखना कैसा है? मैयत के आखिरी दीदार के लिए बैरून मुल्क से आने वाले वरुसा के लिए मैयत को सर्द खाने में रखना नाजायज़ है, क्योंकि इससे मैयत को तकलीफ़ होती है कि जिस तरह इंसान को ज़िंदे को तकलीफ़ होती है इसी तरह मुर्दे को भी। जनाब, ये बड़ी अहम बात है। लोग कई कई दिनों तक मैयत को सर्द खाने में रखते हैं, ये जायज़ नहीं, क्योंकि इससे मैयत को तकलीफ़ होती है। मरने के बाद कोशिश ये करनी चाहिए कि जल्द अज जल्द तदफीन की जाए, वो उसका आखिरी ठिकाना उससे मिल जाए। जवाब दुरुस्त दे दिया है जनाब। बताइए इरफान भाई, फिरौन और उसकी कौम किस दिन गर्क हुई? 10 मुहर्रम अल हराम को फिरौन और फिरौन की कौम गर्क हुई। 10वीं मुहर्रम का दिन था, फिरौन और उसकी कौम गर्क हो गई। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अब जनाब चलेंगे हम आखिरी इस राउंड के आखिरी सवाल की तरफ। सुहेल भाई, आसिफ भाई, वो कौन है जिसे कयामत तक रोजे का सवाब मिलता रहेगा? जो रोज़े की हालत में इंतकाल कर जाए उसे क़यामत तक रोज़े का सवाब मिलेगा। क्या कमाल की बात है। रोज़े रखते रहने चाहिए, मरना तो कभी भी है। अगर रोज़े में इंतकाल हो गया तो क़यामत तक रोज़ों का सवाब मिलेगा। खुश नसीब है वो लोग जो रमज़ान के भी पूरे रोज़े रखते हैं और इसके अलावा भी नफली रोज़ों का जहन रखते हैं। अल्लाह करीम हमें नफली रोज़ों से भी प्यार अता फरमाए, रमज़ान के रोज़े ज़रूर रखने की तौफीक अता फरमाए। जवाब दुरुस्त दे दिया है माशाअल्लाह।
चारों इस्लामी भाइयों ने कोई गलती नहीं की है। आइए देखते हैं हमारा स्कोर बोर्ड हमको क्या बता रहा है। जी, चारों इस्लामी भाइयों के बराबर नंबर हैं, 6-6 नंबर हैं। नाजरीन, आपकी कॉल्स भी हम सिलसिले में अब ज़्यादा शामिल करने लगे हैं। आप कॉल्स किया करें, अच्छे मशवरे दिया करें। आइए आपकी कुछ कॉल शामिल करते हैं। जी, प्यारे हबीब भाई, मैं अहमद रजा अत्तारी बोल रहा हूँ। मैं पाकिस्तान के शहर हैदराबाद से बात कर रहा हूँ। मुझे आपको एक मशवरा देना है। ज़हनी आजमाइश में जो आप मेहमानों को बुलाते हैं 4, उनको जो आप सिलेबस देते हैं याद करने के लिए, वो आप फेसबुक या व्हाट्सएप पे भी भेज दिया करें कि हम लोग भी घर वालों के साथ तैयारी कर लें। और तैयारी करने से ये दीन को फायदा होगा कि सब घर वाले मिलकर दीन को सीखेंगे और ज़हनी आजमाइश में भी दिलचस्पी बढ़ेगी। क्या बात है, बहुत ज़बरदस्त मशवरा है ये तो, मुझे बड़ा पसंद आया। गोया हम डेट वाइज सिलेबस वायरल कर दिया करें, शेयर कर दिया करें, सब घर वाले याद कर लें और फिर घर में भी ज़हनी आजमाइश हो जाएगा कि यहाँ वाले तो जवाब दे रहे हैं, घर वाले जवाब देते हैं कि नहीं। बहुत बड़ी देर की मेहरबा आते आते अब 20 सिलसिले तो हो गए हैं, 5-6 ही रह गए हैं, क्योंकि बड़ी रातों में 27वीं शब और 26वीं शब में हम सिलसिला नहीं कर पाएंगे, लेकिन अभी भी दिन है, मजलिस गौर कर ले। अच्छा आइडिया, बड़ा पसंद आया मुझे माशाल्लाह। अगली कॉल दीजिएगा। मेरा नाम मोहम्मद अंसारी कादिर है और मैं आपको आज सुनाऊंगा। शौक मदीने जा पड़ना, बड़े दिल की हसरत हो रही। माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का। एक और कॉल ले लेते हैं। आपका प्रोग्राम बहुत पसंद है अब्दुल हबीब अंकल। आप मेरे पापा और दादा के लिए दुआ कीजिएगा, अल्लाह ताला उन्हें जन्नत में आला मुकाम अता फरमाए। आमीन आमीन आमीन। अल्लाह पाक आपके तमाम मरहूमीन की मगफिरत फरमाए, हम सब की भी मगफिरत फरमाए। तो बड़ी रात है, जुमेरात की रात है, 21वीं शब भी है। अल्लाह करीम अब हम सब गुनाहगारों की बेहिसाब मगफिरत फरमाए। बहुत शुक्रिया आपकी कॉल्स का। कीप कॉलिंग, इंशाल्लाह थोड़ी देर बाद फिर कॉल्स लेते हैं। अगला सेगमेंट शुरू करते हैं जिसका नाम है इश्क के बोल। जी जनाब, बहुत खूबसूरत सेगमेंट होता है, बड़े प्यारे कलाम सुनने को मिलते हैं। नातख़्वां इस्लाम में भी साथ होते हैं हमारे। पहला सवाल करेंगे फुज़ैल भाई से। उन्हें जाना उन्हें माना, न रखा गैर से काम। लिल्लाहिल हम्द में दुनिया से मुसलमान गए। लिल्लाहिल हम्द में दुनिया से मुसलमान गया। जवाब दुरुस्त दे दिया है। उन्हें जाना उन्हें माना, न रखा सुहेल भाई, आज ले उनकी पनाह, आज मदद मांग उनसे। फिर ना मानेंगे कयामत में अगर मान गए। फिर ना मानेंगे कयामत में अगर मान गया। जवाब दुरुस्त दे दिया है जनाब। इरफान भाई, ले खबर जल्द के गैरों की तरफ ध्यान गया। मेरे मौला मेरे आका तेरे कुर्बान गया। मेरे मौला मेरे आका तेरे कुर्बान गया। जवाब दुरुस्त दे दिया है। ले खबर माशाल्लाह जी। आसिफ भाई, आह वो आंख के नाकामे तमन्ना ही रही। हाय वो दिल जो तेरे दर से पुरअरमान गया। माशाल्लाह, आसिफ भाई ने बड़ी प्यारा तर्ज में जवाब दिया। जवाब दुरुस्त दे दिया माशाल्लाह। फिर चलते हैं हम फुज़ैल भाई की तरफ। मुजरिम को बारगाहे अदालत में लाए हैं। तकता है बेकसी में तेरी राह ले खबर। तकता है बेकसी में तेरी राह ले खबर। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अहले अमल को उनके अमल काम आएंगे। मेरा है कौन तेरे सिवा आहले खबर। मेरा है कौन तेरे सिवा आहले खबर। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अहले अमल को उनके अमल काम
सुभान अल्लाह। चलिए जनाब, अब हम चलेंगे इरफान भाई की तरफ। ए शाफ़े उमम शह ज़ी जाहले खबर, लिल्लाह ले खबर मेरी, लिल्लाह ले लिल्लाह ले खबर मेरी, लिल्लाह ले खबर। जवाब दुरुस्त दे दिया है। बहुत खूबसूरत शेर आला हजरत का। जानो दिल होशो खिरद सब तो मदीने पहुंचे। तुम नहीं चलते रज़ा सारा तो सामान गया। है क्या बात कर दी आला हजरत ने। जानो दिल होशो खिरद सब तो मदीने पहुंचे, तुम नहीं चलते रजा सारा तो सामान गया। अल्लाह मुझे और आपको जल्द मदीना मुनव्वरा की हाज़िरी अता फरमाए। नाजरीन माशाल्लाह अशार की तैयारी बड़ी अमेजिंग है और बड़े अच्छे अंदाज से तैयारी करके आए हैं। मुझे फील हो रहा है ये मुकाबला बड़ा ज़बरदस्त आगे जाना है। चलें कुछ कॉल्स लेते हैं और फिर इंशाल्लाह अगले सेगमेंट की तरफ चलते हैं। जी मैं इस्लामाबाद का तंग जुमरा से बोल रहा हूँ। सैयद मुदस्सिर हुसैनी भाई ने सवाल पूछा था मौला अली करमुल्लाह वजहू की शहादत के वक्त उम्र मुबारक का। जी 63 साल थी। चलें बड़ी जल्दी जवाब देना शुरू कर दिया। जी 63 साल आपने बताया। इंशाल्लाह सिलसिले के आखिर में सही जवाब बताते हैं आपको। अगली कॉल दे दें। મારું નામ મોહમ્મદ અમાન અખ્તારી છે। અબ્દુલ હબીબ સાહેબ, તમે મને બહુ ગમો અને તમારો સિલસિલો બી મને બહુ ગમે। તમારા હર સિલસિલા મને બહુ ગમે અને તમારી નાત શરીફ બી મને બહુ ગમે। तुम्हारी कॉल भी माँ के बहू गमे। बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का और आपकी हौसला अफजाई का। थोड़ी देर बाद फिर इंशाल्लाह वो बहू गमे क्या होता है ये बता देता हूँ नाजरीन को। बहुत अच्छा लगता है, यानी बहुत अच्छी लगती है कॉल या नाज शरीफ, उस तरह का वो कह रहे थे गुजराती में। जज़ाकल्लाह, आपकी कॉल का शुक्रिया। चलें चलते हैं स्कोर बोर्ड की जानिब। थोड़ी देर बाद फिर कुछ कॉल्स लेंगे। जी मैं मोहम्मद गाज सबके 10 नंबर हैं और कोई गलती नहीं की है। अगला सेगमेंट बहुत इंटरेस्टेड है और उसका नाम है समझाइए मगर इशारों से। पहले फैज़ भाई, फुज़ैल भाई, आप ज़रा बेल बजाइए। चले बेल हम बता देता हूँ तरीक़ेकार। हम एक इशारा करेंगे, आप चारों ने उसमें इशारे से पहचानना है कि वो क्या चीज़ें। गलत जवाब देंगे तो आपके 2 नंबर माइनस हो जाएंगे। पहले आप बेल बजाएंगे और ये याद रहे कि गलत अगर आपको आता हो तो बेल बजाइएगा, वरना 2 नंबर माइनस हो जाएंगे। और ये चारों की बेल कंप्यूटर से कनेक्टेड है। आप चारों एक साथ बजाएंगे, लेकिन नैनो सेकंड के फ़र्क से भी जिसने पहले बजाई तो उसकी ही ब्लिंक होगी। जी आप बजाएंगे इरफान भाई। और इशारा बहुत गौर से देखना है, जल्दी नहीं करनी। आता हो तो बजाइएगा। आप भी बेल बजा दें, ठीक है। अब मैं इशारा करने जा रहा हूँ, आप बेल पे हाथ रखें और अगर समझ आ जाए तो इशारा तो फिर कर लीजिएगा। दोबारा कर रहा हूँ। और गौर कर लें, किसी चीज को देखने की दुआ है ये। अब बेल बजाइए इरफान भाई ने। जी आईना देखने की दुआ। आईना देखने की दुआ, जवाब दुरुस्त दे दिया जनाब, माशाल्लाह। बहुत सोच के बेल बजाई ताकि गलती ना हो। अब जनाब दूसरा इशारा है। जी किसने बेल बजाई है? आंखों का नूर, नूरानी आंखें, आंखों का तारा। आंखों का मैंने तारा बनाने की कोशिश की थी। आज आपको सिलेबस नहीं दिया गया ना, हाँ थोड़ा सा मुश्किल जब भी हो रहा है, वरना तो ये फौरन बजा लेते थे। तो मिस्टेक हो गई है जनाब सुहेल भाई से। 2 नंबर माइनस हो जाएंगे। कोशिश करें जब तक कंफर्म ना हो बेल ना बजाएं, वरना 2 नंबर जा सकते हैं। अच्छा अब तीसरा इशारा कर रहा हूं। चलें जनाब, बेल किसने बजाई है? जी रोने वाला पत्थर। रोने वाला पत्थर, मुझे उम्मीद नहीं थी ये इशारा पहुंच जाएंगे। सुहेल भाई ने अपने 2 नंबर वापस गेट कर लिए, जवाब दुरुस्त दे दिया है। अब मुझे इशारा करना है। अब मैं वो इशारा कैसे करूं? जी नूरानी चेहरा।
آپ کا اشارہ درست مان لیتے ہیں. نور والا چہرہ. تو یہ نہ سمجھے میں نے اپنے چہرے کی طرف اشارہ کیا, میں نے چہرہ تو میرا سیاہ ہے گناہوں کی وجہ سے, لیکن میں نے نور کا اشارہ کرنے کی کوشش کی تھی. تو نور والا چہرہ جواب درست دے دیا ہے ماشاءاللہ. زبردست, آج مزہ آیا کیونکہ ان کو سلیبس نہیں تھا, انہوں نے اپنے زور سے اپنے ذہن لگا کے معاملے کو پہچانا. دیٹس گریٹ. تو بہرحال یہ سیگمنٹ بھی کمپلیٹ ہوا اور اسکور بورڈ کی طرف چلیں گے. کچھ تھوڑا سا فرق آیا ہے, ساتھ ساتھ ہی چل رہے تھے اور ہم خود بھی چاہتے ہیں تھوڑا فرق بھی آئے کیونکہ فیصلہ بھی تو کرنا ہے نا جناب. چلیں اب ایک کال دے دیں پھر اسکور بورڈ دیکھتے ہیں. جی چلے تو پھر اسکور بورڈ دکھا دیں. دس نمبر ہیں سہیل بھائی کے, 10 ہی نمبر ہیں فضیل بھائی کے, آصف بھائی اور عرفان بھائی 12 نمبر پر ہیں. اگلا سیگمنٹ بڑا انٹرسٹنگ ہے جس کا نام ہے مکمل کیجیے. جی بہت خوبصورت سیگمنٹ ہوتا ہے جس میں آپ کو کچھ ورڈ دیا جاتا ہے جس کو آپ کے پاس 4 آپشنز ہوتے ہیں غلطیوں کے, اس میں آپ کو کمپلیٹ کرنا ہے. باری ہے ہمارے نام آپ کا میں مس کر جاتا ہوں, فضیل بھائی. جی فضیل بھائی, اصل فضیل بھائی کو میں کسی اور نام سے جانتا ہوں, ان کا شاید پرانا نام وہ ہے یا نیا نام ہے تو اس لیے تھوڑی کنفیوژن ہو رہی. فضیل بھائی جی لائن بتائیے کون سا ورڈ ہے. فضیل بھائی نے کون سا ورڈ کمپلیٹ کرنا ہے. جی اس میں الف ہے, چیک کریں کیا اس میں الف آتا ہے. جی الف آخر میں آتا ہے. جیم آتا ہے. جیم بتائیے کیا جیم آتا ہے. جیم نہیں آتا. ویسے ایک میں ہنٹ دیتا ہوں سب کے لیے کام آئے گی. جب اتنا بڑا ورڈ ہو نا تو الف واو اور یا یہ واولز ہوتے ہیں جس طرح ہم انگلش میں پڑھتے تھے اے ای آئی او یو, تو ان میں سے کوئی نہ کوئی ورڈ 1-2 ہوتے ہیں. جلدی کیجئے 5-6 سیکنڈ ہیں. کیا اس میں واو آتا ہے؟ بتائیے جناب. واو آتا ہے. یہ سبھی کے لیے ہنٹ ہے اور کام آئے گی. دیکھیں واو آ گیا نا. یا آتا ہے اس میں. چلیں بھائی ہماری جو ہنٹ ہے اس کو پکڑ لیا انہوں نے. بتائیے یا آتا ہے. چلیں 2 یا آتے ہیں. اب تو دعوت بنتی ہے بھائی. اب جلدی سے بتائیں. نارملی کوئی بھی لفظ ان تینوں ورڈز میں سے کوئی ایک ورڈ تو اس میں ضرور ہوتا ہے. لیکن اس میں یہ تینوں ہیں. 4 سیکنڈ رہ گئے, جلدی کچھ کہہ. با آتا ہے اس میں. بتائیے کیا با آتا ہے. نہیں جناب با نہیں آتا. اس میں آپ کو میرا خیال ہے اس میں تو سلیبس دیا گیا ہے آپ کو. جی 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 زا آتا ہے. زا کیا زا آتا ہے. نہیں, یہ مکتبۃ المدینہ کا ایک رسالہ ہے, اس کا نام ہے. چلیں آپ کو ایک اشارہ بھی دے دیا. آخری آپ کے پاس آپشن ہے حسینی دولہ. آپ پہلے کچھ کہہ دیں, ورڈ ڈائریکٹ نہ کہیں. ہاں آتا ہے اس میں. بتائیے جی. اب آپ چاہیں تو حسینی دولہ. کیا یہ مکتبۃ المدینہ کا رسالہ حسینی دولہ ہے. جی جناب جواب بالکل درست دے دیا ہے ماشاءاللہ. آخری غلطی سے پہلے پہنچے ہیں ہمارے اسلامی بھائی. دوسرے سہیل بھائی کی طرف چلیں گے. جی بتائیے سہیل بھائی. الف آتا ہے اس میں. بتائیے الف آتا ہے. تین الف آتے ہیں. سبحان اللہ. یک نہ شد, 2 نہ شد, 3 شد.
नून, नून, बताइए, नून नहीं आता। सीन, क्या सीन आता है? फा, क्या फा आता है इसमें? फा, फा नहीं आता। बा, बे, बा, जी, लफ्ज बा आता है जी, बा आखिर में आता है। सूरतुल हज़ाब, सूरतुल अहज़ाब कह रहे हैं ये, क्या ये सूरतुल अहज़ाब है? जनाब जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। इरफान भाई की तरफ चलते हैं। इरफान भाई कंप्लीट कीजिए, ये वर्ड कौन सा है? अलिफ। जी बताइए, अलिफ आता है कि नहीं? जी आता है। फा। फा, फा आखिर में आता है। सूरतुल ज़ुखरफ। देख लें कोई और वर्ड ना हो। कंफर्म है आप? कन्फर्म। कंफर्म है जनाब, सूरह ज़ुखरुफ। क्या ये जवाब इनका दुरुस्त है? सूरह अज़्ज़ुखरुफ जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है जनाब। माशाअल्लाह, बड़ी जबरदस्त तैयारी है। चलें भाई, आखिरी हमारे आसिफ भाई को दिखाइए वर्ड कौन सा है। बहुत बड़ा वर्ड है। मीम आता है इसमें? बताइए क्या मीम आता है? जी शुरू में ही आ गया। आसिफ भाई मुस्कुरा रहे हैं। जी अगला वर्ड फरमाइए। 10 सेकंड रह गए। कोई एक वर्ड तो कह देना। या। जी बताइए क्या या आता है? जी या भी आ गया, मीम के बाद या भी आ गया। डाल आता है इसमें? डाल। डाल, बड़ा ढूंढ के लफ्ज लाए आप वैसे। जी जनाब डाल भी आ गया है। मेंढक सवार बिच्छू। क्या ये रिसाला जो है बड़ा अमेजिंग रिसाला है, मेंढक सवार बिच्छू। आप पढ़ेंगे तो पता चलेगा ये क्यों ऐसा नाम रखा गया इसका, ये कौन सी कहानी है, ये कौन सा वाकया है। क्या ये मेंढक सवार बिच्छू लफ्ज था? जनाब जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। क्या बात है, मुकम्मल कीजिए भी, बगैर इशारे के पूरा कर लिया। इशारे समझाइए मगर इशारे वो भी कंप्लीट किए, बड़ी अच्छी बात है। स्कोर बोर्ड की तरफ चलेंगे, फिर कॉल्स भी लेते रहेंगे इंशाल्लाह वक्त मुनासिब पर। जी जी चले कॉल्स दे दें। प्यारे अभियंतर, हमें आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा लगता है। आप दुआ करें अल्लाह ताला हम सब तो मदीने बुला ले। आमीन शुबान आमीन। आमीन आमीन। बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का, लगता है बहुत छोटी मदनी मुन्नी है। जज़ाकल्लाह आपकी कॉल का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हम सबको मदीने की हाज़िरी अता फरमाए। आप भी बेटा हमारे लिए दुआ करें, ठीक है? अगली कॉल देते हैं। मेरा नाम अशर हसन है। अब्दुल हबीब भाई, मुझे मन्नी चैनल बहुत अच्छा लगता है। आप भी बहुत अच्छे लगते हैं। मैं पहले कार्टून देखता था, लेकिन अब मैं नहीं देखता हूँ कार्टून। अब मैं गुलाम रसूल के मदनी फूल देखता हूँ। हमारे गुलाम रसूल भाई बहुत अच्छे हैं। उन्होंने हमें आयतुल कुर्सी भी याद करा दी। अल्हम्दुलिल्लाह। अब्दुल हबीब भाई, अब मेरे लिए दुआ फरमा दे। जज़ाकल्लाह खैरा। अल्लाह पाक आपको सबको सलामत रखे, खुश रखे, आबाद रखे। बहुत शुक्रिया आपकी कॉल्स का। इंशाल्लाह कुछ देर बाद मजीद कॉल्स भी लेंगे। आइए देखते हैं स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। जनाब 12 नंबर हैं हमारे सुहेल भाई के। आसिफ भाई और इरफान भाई बिल्कुल बराबर 14 नंबर पर जा रहे हैं और
फुजैल भाई भी 12 नंबर पर है, मगर मौका है अभी भी आगे बढ़ने का। और अगला सेगमेंट हमारा वर्ड्स बनाने का है, मगर उससे पहले हम मुख्तसर नातख्वानी किया करते हैं। हमारे नातख्वां इस्लाम भाई साथ हैं, बड़ी प्यारी सी हमें नात सुनाएंगे और इंशाल्लाह फिर हम सिलसिले को लेकर आगे चलेंगे। जी सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लम। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। जो इश्क नबी के जलवों को सीनों में बसाया करते हैं, जो इश्क नबी के जलवों को सीनों में बसाया करते हैं, अल्लाह की रहमत के बादल उन लोगों पे साया करते हैं, अल्लाह की रहमत के बादल उन लोगों पे साया करते हैं। और जब अपने गुलामों की आका तकदीर जगाया करते हैं, जब अपने गुलामों की आका तकदीर जगाया करते हैं, जन्नत की सनद देने के लिए रोज़े पे बुलाया करते हैं, जन्नत की सनद देने के लिए रोज़े पे बुलाया करते हैं। और ए दौलत इरफान के मंग तो उस दर पे चलो जिस दर पे सदा दिन रात खजाने रहमत के सरकार लुटाया करते हैं, दिन रात खजाने रहमत के सरकार लुटाया करते हैं। और गर्दा दे बला में फंस कर कोई तैबा की तरफ जब तकता है, गर्दा दे बला में फंस कर कोई तैबा की तरफ जब तकता है, सुल्ताने मदीना खुद आकर किश्ती को तेराया करते हैं, सुल्ताने मदीना खुद आकर किश्ती को तेराया करते हैं, अल्लाह की रहमत के बादल उन लोगों पे साया करते हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह। चले जनाब, अल्हम्दुलिल्लाह नाज शरीफ भी हो गई है, बोर्ड्स भी लग गए हैं, इनको काम पे लगाते हैं और फिर आपकी कुछ कॉल्स भी शामिल करते हैं। चारों इस्लाम भी अपने अपने बोर्ड्स पर आ जाएं और हमने शुरू करना है प्रोग्राम जिसका सिलसिला है लफ्ज़ बनाइए अल्फाज बनाइए। जी पांच वर्ड्स हैं, आप जितने नंबर कर लेंगे, पांचों लफ्ज पूरे कर लेंगे तो 5 नंबर मिल जाएंगे, 2 करेंगे तो 2 मिलेंगे, 3 करेंगे तो 3, लेकिन अपने ही बोर्ड पर नजर रखना है ईमानदारी के साथ, ठीक है। आइए हमें कॉल्स अगर हैं तो कॉल्स देते हैं और इनको हम लफ्ज बना देते हैं। 1 मिनट का काउंटडाउन चला दीजिए। जी
میرا نام حفصہ تاریہ بنت عماد اتاری ہے. میرا عبدالحبیب بھائی سے یہ سوال ہے کہ عبدالحبیب بھائی آپ لوگ کیا پوری رات جاگے رہتے ہیں پھر سلسلہ کرتے ہیں؟ اور آپ لوگ کیا سحری کب کرتے ہیں؟ سلسلہ شروع ہونے سے پہلے کہ سلسلے کے بعد میں، یا پھر جب نعت چل رہی ہوتی ہے تب؟ جی تقریباً 4 بجے جب سلسلہ ختم ہوتا ہے تو نارملی ہم سحری کرتے ہیں، اور رات تقریباً رمضان میں جاگ کر ہی گزرتی ہے. فجر کے بعد کچھ دیر بعد ہی آرام ہو جاتا ہے الحمدللہ. ورڈز بن رہے ہیں، 30 سیکنڈ باقی ہیں، جلدی کیجئے. ایک اور کال دیتے ہیں. Muhammad Rizwan Attari speaking from Johannesburg, South Africa. Dear Abdul Habib uncle, please make for my dua for my Dadi Jahan. She is severely sick. Please make dua for her. Shifa kamila. Jazakallah khaira. جزاک اللہ بیٹا فار یور کال. may اللہ سبحانہ و تعالیٰ give her شفا کاملہ عاجلہ. اللہ پاک آپ کی دادی جان کو شفا دے. وقت ختم ہو گیا ہے. سارے اسلام بھائی رک جائیے گا اور ہم دیکھتے ہیں کہ کس نے کتنے کیے ہیں. جی آپ اپنا پین دیجیے گا. پہلے میں ورڈ بتا دیتا ہوں، چاروں رک جائیں گے، ٹھیک ہے؟ میں ورڈ بتاتا ہوں کہ ہیں کون کون سے. منارہ، مدینہ، اقصی، مسجد اور علی. ٹھیک ہے، تو انہوں نے تو حشر بنا دیا، ٹھیک ہے نا، لفظ حشر. چلے حشر بنتا تو ہے لفظ، یہاں واقعہ بنا دیا انہوں نے. بیسیکلی تو منارہ کیا کریں گے، جو ہمارے پاس ہیں وہ مانے جائیں گے، کیونکہ جمعہ بھی انہوں نے عربی والا جمعہ بنا دیا ہے. جی ٹھیک ہے، تو واقعہ تو بنتا ہے، ٹھیک ہے، اور جمعہ بھی بنتا ہے. چلیں ایک ان کا یہ ہو گیا، جمعہ اور حشر، 3 ان کے ورڈز مان لیے جاتے ہیں. انہوں نے جمعہ بنایا ہے، ان کا ایک مانا جائے گا. ادھر چلتے ہیں، انہوں نے جمعہ اور یہ کیا بنایا جناب، حشر تو نہیں بنتا، جہش نہیں، جہش بھی مانا تو جانا چاہیے. ٹھیک ہے، یہ بھی ایک ہو گیا. 2 کیا بات ہے، اردو کی جگہ عربی بنا لیتے ہیں. رمضان تو خیر نہیں چلے گا، آقیہ بھی نہیں چلے گا، اس کو واقعہ، اچھا واقعہ کرنے کی کوشش کی تھی. چلیں ان کے بھی 3 نمبر ہو گئے. واقعہ 1، جمعہ 2 اور جہش 3. رمضان نہیں ہے کوئی. اچھا انبیاء میں خیر 4، ان کے 4. اچھا میں نمبر بتا دیتا ہوں. عرفان بھائی کے 4 نمبر ہیں، ہمارے فضیل بھائی کے 3 نمبر ہیں، سہیل بھائی کا 1 نمبر ہے، اور ہمارے آصف بھائی کے 3 نمبر ہیں. اس طرح نمبر ڈسٹریبیوٹ کر دیں. بہرحال آج انٹرسٹنگ رہا کیونکہ ان کو کوئی سلیبس نہیں دیا گیا تھا. ہم نے اسی لیے ایسا کیا کہ تھوڑا سا اس کو مشکل کریں. بہرحال کوشش اچھی تھی. اور اب ہم کل سے ایک کام کریں گے کہ ہم ان کو 5 لفظ بتا دیں گے کہ وہ لفظ کون سے ہیں. اب اس کو تلاش کر لیں، شاید اس کے لیے آسان ہو جائے گا. تو کل دیکھیں گے اس کو کس طرح اور اچھے انداز سے کریں. اینی وے تو نمبرز امید ہے ہماری مجلس ان کو دے دے گی. ہم اسکور بورڈ کی طرف چلیں گے یا کال لیں گے؟ جی تو اس میں اسکور بورڈ دکھائیے، انشاءاللہ کال تھوڑی دیر بعد لیں گے اور پھر دیکھتے ہیں کہ مقابلہ کس طرح آگے جا رہا ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جی اچھا جناب، اب 18 نمبر پہ پہنچ گئے ہیں ہمارے عرفان بھائی، 17 نمبر پہ ہیں آصف بھائی، 13 نمبر پہ ہیں سہیل بھائی، اور 15 نمبر پر ہیں فضیل بھائی. 2 سیگمنٹس ہیں، موقع سب کے پاس ہے. بڑا انٹرسٹنگ سیگمنٹ ہے جس میں ہمیں ایک بہت خوبصورت مدنی گلدستہ دکھایا جاتا ہے. آئیے شروع کرتے ہیں مدنی گلدستہ. ناظرین اس مدنی گلدستے کو آپ نے بھی غور سے دیکھنا ہے، یہاں چاروں اسلامی بھائیوں نے بھی غور سے دیکھنا ہے، اور اسی مدنی گلدستے کے اندر سے آپ سے سوال بھی کرنا ہے. آئیے دکھائیے مدنی گلدستہ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا، جو تقوی اختیار کرے اللہ تعالیٰ مشکلات سے نکلنے کا راستہ اس کے لیے بنا دیتا ہے. تقوی کیا ہے؟ تقوی ہے اللہ تعالیٰ سے دور کرنے والے ہر عمل کو چھوڑ دینا. اب وہ اعلیٰ حسب المراتب ہوگا کہ اللہ تعالیٰ سے دور کرنا ہمیشہ کے لیے، کہ ہمیشہ کے لیے خدا سے دور کر دے، یہ کفر و شرک ہے، ارتداد ہے. اللہ تعالیٰ سے دور کر دے اس سے نچلے درجے میں آ کے، یہ گمراہی ہے. اللہ تعالیٰ سے دور کر دے یا اس کی ناراضگی کا سبب بنے گناہ کبیرہ کی صورت میں یا گناہ صغیرہ کی صورت میں، یا خدا سے دور کر دے کہ جو بہت اعلیٰ مقام قرب ہے ان سے دور کر دیں، تو یہ خواہشات اور لذات اور نفس کی آرزوؤں کے پیچھے چلنا ہے.
تو بنیادی طور پہ تو تقوی یہ ہے کہ جو شے بندے کی آخرت کو نقصان دیتی ہے اس سے بچنا، اس سے رک جانا۔ اب آگے پھر اس کے اعلیٰ مراتب میں یہ بھی آ جاتا ہے کہ جو شے بھی خدا کے قرب سے دور کر دے اس سے اپنے آپ کو روک لینا، خواہ وہ گناہ نہ بھی ہو، وہ خواہشات ہیں، وہ لذات ہیں، وہ لگژریز ہیں، وہ اپنے من مرضیوں پہ عمل کرنا ہے، وہ غیر کی طرف رجوع اور توجہ کرنا ہے، وہ سب ان سے دور ہو جائے کہ یہ خدا کے قرب سے دور کرنے والے۔ لہذا تقوی میں بنیادی چیز جو عوام کی حد تک وہ یہ ہے کہ بڑے چھوٹے سارے گناہ چھوڑ دو، وَذَرُوا ظَاهِرَ الْإِثْمِ وَبَاطِنَهُ، ظاہری باطنی سارے گناہ چھوڑ دو۔ یہ تو ہے تقوی، اور تقوی پہ پھر جو وعدہ ہے کہ مشکل سے اللہ تعالیٰ اس کو نکال دے گا۔ اس میں ایک اور چیز میں عرض کروں گا کہ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ بھئی بہت سارے متقی لوگوں کو مشکل میں دیکھتے ہیں، جی ٹھیک ہے، اس کے دو جواب ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ متقی کا مشکل میں ہونا یہ بطور غضب خدا نہیں ہوتا، بطور امتحان کے ہوتا ہے، تو یہ اس کے مرتبے بلند کرنے کے لیے ہوتا ہے۔ کسی بندے کو ایگزامینیشن ہال میں کمرہ امتحان میں بٹھایا جاتا ہے تو اسے مشقت میں ضرور ڈالا جاتا ہے، لیکن اسے مشقت میں ڈالنا جو ہے یہ تو اس کو ڈگری دینے کے لیے ہے، اس کو ریوارڈ دینے کے لیے ہے، اس کو آگے اگلے مرحلے تک پہنچانے کے لیے، تو اسے نہیں کہا جائے گا کہ یار یہ بھی تو مشکل میں ہے۔ تو بھائی ایک بندہ دھوپ میں کھڑا مشکل میں ہے، ایک کمرہ امتحان کی گرمی میں ہے، دونوں میں بڑا فرق ہوتا ہے، تو اس کی مشکل کو نوعیت اور ہے، اس کی مشکل کی نوعیت اور ہے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ چلے جناب، مفتی صاحب کی تو کیا بات ہے، جب بھی گفتگو فرماتے ہیں گویا پھول جھڑتے ہیں اور بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے، چند الفاظ میں بہت پیاری بات سمجھاتے ہیں۔ تقوی کے اوپر بڑی زبردست گفتگو ہوئی۔ ہمارا یہ سیگمنٹ کرنے کا ایک مقصد یہ بھی ہوتا ہے ناظرین کہ یہاں جو موجود اسلامی بھائی ہیں وہ بھی غور سے دیکھیں، ناظرین بھی اس بہانے ہی چلے غور سے دیکھ لیں اور بہت ساری باتیں یاد کر لیں۔ فضیل بھائی کی طرف چلیں گے اور سوال کریں گے کہ بتائیے تقوی کیا ہے؟ تقوی یہ کہ اللہ تعالیٰ کے قرب سے کسی چیز کو دور کرنا، جیسے دور نہیں، تھوڑا سا آپ الٹا کہہ گئے، اللہ تعالیٰ سے دور کرنے والے ہر عمل کو چھوڑ دینا، یہ تقوی، یعنی تقوی تو اللہ سے قریب ہونے کا نام ہے نا۔ تو آپ قریب انسان کیسے ہوگا کہ جو چیز اللہ سے دور کر دے بندہ اس کو چھوڑ دے، یہ ہے تقوی۔ اور اللہ مجھے اور آپ کو تقوی نصیب فرمائے۔ تھوڑی سی مسٹیک ہو گئی ہے آپ سے، اس لیے ہم آپ کو نمبر نہیں دے سکیں گے۔ سہیل بھائی کی طرف چلیں گے، یہ بتائیے کہ اس مدنی گلدستے کا ٹاپک کیا تھا؟ اللہ تعالیٰ مشکلات سے نکالنا، مشکلات سے دور کرنا ہے، نکالنا۔ اللہ تعالیٰ کس کے لیے مشکلات سے نکلنے کا راستہ بناتا ہے؟ چلے مفہومی طور پہ آپ کا جواب ہم درست مان لیتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کس کے لیے مشکلات سے نکلنے کا راستہ بناتا ہے، اور یہ واقعی مدنی گلدستہ دوبارہ دیکھنے والا ہے کہ بندہ یہ دیکھے کہ مشکلوں سے میں کیسے نکل سکتا ہوں۔ جواب انہوں نے بھی درست دے دیا، ماشاءاللہ۔ اچھا، اب اللہ تعالیٰ کس کے لیے مشکلات سے نکلنے کا راستہ بناتا ہے عرفان بھائی؟ وہ کون ہے؟ جو متقی ہوتا ہے، جی، تقوی اختیار کرنے والا متقیوں کے لیے اللہ انہیں مشکلات سے نکلنے کا راستہ بناتا ہے۔ جواب عرفان بھائی نے درست دے دیا ہے، ماشاءاللہ۔ متقی لوگ بھی پریشان ہو جاتے ہیں، اس کی کیا وجہ ہے؟ پریشانی میں نظر آتے ہیں۔ جی، وہ اللہ کا غضب نہیں ہوتا ان کے اوپر، بلکہ ان کے لیے اللہ کا ایک امتحان ہوتا ہے، اور اس کے ذریعے ان کے درجات کو بلند کیے جاتے ہیں۔ یہ ایگزامینیشن ہال والی مثال کتنی دی، لوگ کہتے ہیں یار نیک لوگ پریشان پھر کیوں ہیں؟ تو یہ ان کے درجات کی بلندی کے لیے ہوتا ہے۔ یہ ان لوگوں کے لیے بھی جواب ہے جو کبھی کبھی کہتے ہیں یار میں نمازیں بھی پڑھتا ہوں، میں روزے بھی رکھتا ہوں، میں صدقہ خیرات بھی دیتا ہوں، مگر مشکلیں ہیں کہ جاتی نہیں۔ ایک جاننے والا ہے، نہ نماز پڑھتا ہے، نہ روزے رکھتا ہے، حرام کام کرتا ہے، وہ بڑے مزے میں ہے۔ تو یاد رکھیے، بعض اوقات نیک لوگوں کو آزمایا جاتا ہے، ان کا امتحان ہوتا ہے، درجات کی بلندی کے لیے ہوتا ہے، اور گناہ گاروں اور فاسقوں کو بعض اوقات ڈھیل دی جاتی ہے۔ تو اس بات پر غمزدہ نہیں ہونا چاہیے۔ کیا ہم کربلا والوں کو ہم نے نہیں دیکھا؟ ان سے زیادہ کون نیک ہے؟ ان سے زیادہ اللہ کے قریب اس خاندان سے کون ہوگا؟ امیر اہل سنت کا وہ شعر مجھے یاد آ گیا، پیارے مبلغ معمولی سی مشکل پہ تو گھبراتا ہے، دیکھ حسین نے دین کی خاطر سارا گھر قربان کیا۔ تو ہمیں اگر مشکلیں آئیں، پریشانی آئیں تو گھبرانا نہیں۔ میں آپ کو حدیث پاک سناتا ہوں۔ بہرحال ہمارے آصف بھائی نے جواب ماشاءاللہ درست دے دیا ہے۔ حدیث پاک ہے جس کا مضمون ہے کہ جب اللہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کچھ اس طرح ارشاد فرمایا کہ سب سے زیادہ مشکلات انبیاء پر آتی ہیں، اس کے بعد اس پر آتی ہیں جو اللہ کے جتنا زیادہ قریب ہوتا ہے۔
تو پتہ چلا کہ جو جتنا نیکیوں میں آگے جائے گا، دین میں آگے جاتا ہے، اس پر مشکلات آتی ہیں، تو اس میں گھبرانا نہیں ہے. یہ اس کی وجہ بھی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمائی کہ اس کا مضمون یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی مشیت یہ ہے کہ میرے بندے سے اگر دنیا میں کچھ خطائیں ہوئی ہیں اس پر آزمائشیں بھیجی جائیں، وہ صبر کرے، وہ خطائیں معاف ہو جائیں اور میرا بندہ میرے پاس آئے تو گناہوں سے پاک ہو کر آئے. گویا یہ مشکلات، پریشانیاں، بیماریاں ہمارے درجوں کو بلند کرنے آئی ہیں، مگر شکوہ، شکایت، کمپلینس کر کے، اور بعض اوقات معاذ اللہ ایسے بھی بد نصیب ہوتے ہیں کہ پھر کفریہ کلمات کی طرف چلے جاتے ہیں اور ایمان سے بھی ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں. صبر کریں، انشاءاللہ یہ مشکلیں آپ کے درجات کو بلند کر دیں گی، آپ کے گناہوں کو معاف کرنے کا سبب بن جائیں گی. جواب درست ہو گیا ماشاءاللہ، بڑا پیارا مدنی گلدستہ بھی ہم نے دیکھ لیا. چلتے ہیں اسکور بورڈ کی جانب. شاید اسکور بورڈ میں پھر کچھ تبدیلی آئی ہے، دیکھتے ہیں اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. جناب 20 نمبر ہیں عرفان بھائی کے، 19 نمبر ہیں آصف بھائی کے، ساتھ ساتھ چلنے کی کوشش کر رہے ہیں اور اب سہیل بھائی اور فضیل بھائی برابر ہو گئے ہیں. آخری سیگمنٹ سب کے لیے یکساں ہے کیونکہ یہ 8 نمبر ہیں. کوئی بھی ایک اسلام بھائی چاہے تو سارے نمبر لے جا سکتا ہے. بزر راؤنڈ ہے لیکن اس سے پہلے ہم کالز لیتے ہیں. جی ابیب انکل، میرا نام حور فاطمہ ہے. مجھے آپ کا سلسلہ ذہنی آزمائش بہت اچھا لگتا ہے، اس کو جاری رکھنا. اس کو جاری رکھنا. جی ابھی تک تو جاری ہے، انشاءاللہ رمضان میں 1-2 راتیں نہیں ہوگا، ورنہ انشاءاللہ یہ ہوتا رہے گا اور پھر انشاءاللہ عید کے بعد کچھ اور نئے سلسلے آ جائیں گے انشاءاللہ. اگلی کال دیجیے گا. ماشاءاللہ پروگرام ذہنی آزمائش بہت ہی فائدہ مند ہے ہمارے لیے، اور آپ کی بارگاہ میں عرض تھا کہ اگر جنید شیخ اطاری مدنی بھائی کو بھی آپ ذہنی آزمائش کا حصہ بنائیں ایز اے مہمان یا ایز اے ناخوان صورت، تو ہم آپ کے کافی دور ہوں گے. جزاک اللہ خیر. بہت شکریہ، بہت شکریہ، بڑا اچھا سجیشن ہے. اور ہماری مجلس جنید بھائی کو نعت خواں کے طور پہ بلائیں، ضرور بلائیں. ہم بھی ملنا چاہتے ہیں، ان کی پیاری آواز میں نعت شریف بھی سننا چاہتے ہیں. جناب اب چلتے ہیں آخری سیگمنٹ کی طرف جس کا نام ہے درست کیجیے. طریقہ تو وہی ہوگا کہ آپ کو بیل بجانی ہے، مگر جس کو جواب آتا ہو وہی بیل بجائے، ورنہ 2 نمبر مائنس بھی ہو سکتے ہیں. ایک ورڈ دکھایا جائے گا جس میں الفاظ آگے پیچھے ہوں گے، آپ کو پہچاننا ہے یہ لفظ کون سا ہے. آئیے دیکھتے ہیں پہلا ورڈ کون سا ہے. بیل بجائی ہے سہیل بھائی نے. جناب سہیل بھائی جواب دیجئے. بغض و کینہ. کیا یہ لفظ بغض و کینہ، کیونکہ یہ رسالے کا بھی غالباً نام ہے اور یہ جی رسالے کا نام ہے، اور کیا یہ درست جواب دیا ہے؟ بڑی فاسٹ بیل بجا دی تھی سہیل بھائی نے. جی بغض و کینہ جواب بالکل درست دے دیا ہے. ماشاءاللہ آگے بڑھتے ہوئے نمبر کی انہیں ضرورت بھی ہے. اگلے سوال کی طرف چلتے ہیں. اب پھر بیل بجایا ہے. اب کس نے بیل بجائی ہے؟ جی سہیل بھائی نے ہی بیل بجا دی ہے. کفن کی واپسی. کیا بات ہے، لگتا ہے بھرپور تیاری کر کے سیگمنٹ کی آئے ہیں. کیا یہ کفن کی واپسی لفظ ہے؟ بتائیے. امیزنگ، جواب بالکل درست دے دیا ہے. بہت قریب آ گئے ہیں مقابلے میں جناب سہیل صاحب بھی. چلتے ہیں تیسرے سوال کی طرف. پھر بیل سہیل بھائی نے بجائی ہے، کسی کو موقع نہیں دے رہے. بتائیے جناب. مدنی مذاکرہ. کیا یہ لفظ مدنی مذاکرہ ہے؟ نہیں، سین نہیں آتا مدنی مذاکرے میں، غلطی ہو گئی ہے. مسجد غمامہ 2 نمبر مائنس ہو گئے ہیں. آخری ورڈ ہے جو شاید مقابلے میں فیصلہ کر سکتا ہے. بتائیے وہ لفظ کون سا ہے؟ جناب پھر سہیل بھائی نے بیل بجائی ہے. باقیوں کو چھٹی دے دیتے، پھر آپ نے اکیلے ہی کرنا ہے تو چلیں جواب دیں. اللہ 12 سیکنڈ ہے آپ کے پاس. مسجد نبوی. مسجد نبوی. کیا یہ مسجد نبوی ہے جناب؟ جی جناب مسجد نبوی جواب بالکل درست دے دیا ہے. اب دیکھنا ہوگا کہ اسکور بورڈ کیا بنا ہے، کیونکہ چاروں ہی سوالوں کے جواب انہوں نے دیے، غلطی بھی کی، 3 صحیح جواب دیے، گویا 4 نمبر انہوں نے گیٹ کیے. تو شاید میرا خیال ہے ان کے 19 نمبر ہوں گے. تو اچھا ان کے 21 ہو گئے. چلے دیکھتے ہیں اسکور بورڈ کیا بتاتا ہے. ہمارا حساب تو ایسے ہی ہے، ہمارے اسکورر جو بیٹھے ہیں وہ بتائیں گے کہ چلیں بتا رہے. کال دے دیں بھائی، پھر تھوڑا سا ان کی دل کی دھڑکن بھی ٹھیک ہو جائے جب تک، پھر بتاتے ہیں کہ کیا رہا مقابلے میں. بتائیے، کال دیجیے جناب.
मेरा नाम मोहम्मद सईद कुरैशी, जमजम नगर हैदराबाद से मेरा ताल्लुक है। मैं कह रहा हूँ सारे बिजनेसमैन को बुला रहे हैं हफीज भाई, तो केबल वालों को भी तो बुलाए ना, मदनी चैनल तो केबल वाले भी चला रहे हैं, तो हम लोगों को भी बुलाएं, कभी मौका दे इस प्रोग्राम के अंदर। जेनियस भाई इसमें जो भी रमजान का प्रोग्राम चल रहा है। क्या बात है जनाब, वाकई इतना प्रेशर है, हमें इतनी कॉल्स आ रही हैं, कुछ टिकटॉकर्स हैं, यूट्यूबर्स हैं और भी शोबों से ताल्लुक़ रखने वाले हैं, उनकी तरफ से भी ये पैगाम आया कि हम भी आना चाहते हैं। तो बहरहाल मदनी चैनल आप यकीनन आप सबका है, लेकिन चूंकि हमने ये प्लान तो कर लिया, अब कुछ दिन ही रह गए हैं। बहरहाल आपकी कॉल का बहुत शुक्रिया, हमारी मजलिस ने कॉल रिसीव की होगी, अगर उनके पास कोई गुंजाइश हुई तो ज़रूर आपको भी मौका दिया जा सकता है। जी, क्या स्कोर बोर्ड देंगे या कॉल देंगे? कॉल दे भाई। मुरीदकी से हम बात कर रहे हैं, कलीम अहमद। माशाल्लाह जी, आपका सहरी के वक्त हम प्रोग्राम देखते हैं, बड़ा अच्छा लगता है हमें, और माशाल्लाह ये दीन सीखने का बहुत प्यारा तरीका है। और माशाल्लाह मेरे बेटे के लिए भी दुआ फरमाएं, अब्दुल्ला कलीम उसका नाम है, अल्लाह ताला उसको भी अच्छा और नेक बनाए। आमीन आमीन। अल्लाह पाक आपके बच्चे को आपकी आंखों का नूर बनाए, हम सबको नेक बनाए, इल्म दीन सीखने का हम सबको जज्बा अता फरमाए। जी, जनाब 20 नंबर से हमारे इरफान भाई जो हैं वो आगे बढ़ गए हैं, और आसिफ भाई भी 19 पे रहे, सुहेल भाई भी 19 पे रहे। इरफान भाई आपने तो कुछ किया ही नहीं सेगमेंट में, फिर भी आप जीत गए, क्या बात है। इसी को जनाब ज़हनी आजमाइश कहते हैं। आसिफ और इरफान भाई की तो बारी नहीं आने दी सुहेल भाई ने, लेकिन जनाब बहुत अच्छा लगा, और आपने देखा होगा कि सब करीब करीब पहुँच के मुकाबले का अख्ताम हुआ। फजल भाई कैसा लगा आपको इसकी तैयारी के हवाले से, और कुछ बताइए। नहीं, माशाल्लाह बहुत अच्छा प्रोग्राम है, और फैमिली ने भी इसमें बहुत सपोर्ट किया, क्योंकि शॉर्ट टाइम होता है तो उसमें भी बहुत सपोर्ट किया, और इसमें कुछ आज तो सरप्राइज भी था। जी जी, आज बहुत सरप्राइज थे, 3-4 जो थे वो सरप्राइज थे, तो बहुत मज़ा आया। अल्लाह ताला इसी तरह कामयाबी अता फरमाए। आपका बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ भी लाए। बेसिकली जीतना हारना नहीं, हमने तो इस बहाने से लोग देखे कितना एंजॉय कर रहे हैं, लोग घर में बैठ के, बच्चे भी हमें कॉल कर रहे हैं, कुछ सीखने का जज्बा है। आप भी उम्मीद है कि अब इंशाल्लाह मजीद फैज़ान मदीना आना, और ऑनलाइन में मशवरा दूंगा, हमारे मदरसे हैं ऑनलाइन, हमारे दारुल उलूम जामियतुल मदीना भी है, तो उसको भी ज्वाइन करें ताकि इल्म दीन मजीद सीखें। आप क्या कहेंगे इरफान भाई, आज तो आप आगे भी बढ़ गए। माशाल्लाह इल्म दीन सीखने का बहुत बड़ा सही है, मतलब इसको मतलब अमेजिंग कैसे, इसको तैयारी के लिए एक माहौल बना होगा, माहौल बाकायदा बना हुआ, तो माशाल्लाह तकरीबन जितने भी अहबाब हैं, घर वाले हैं या दोस्त वगैरह, सब माशाल्लाह मशवरे भी दे रहे थे और तैयारी भी कर रहे थे। अच्छा, ये शायद अभी तक पहली बार हुआ है, पहली रमज़ान से अब तक के जो मुकाबला जीता है उसने दुरुस्त कीजिए कि एक भी बैल नहीं बजाई है, फिर भी जीत गया। क्या बात है जनाब। चलें सुहेल भाई, माशाल्लाह आप तो आखिर में जोश में आए और ऐसे आए कि सबको हिला दिया। तो ये कैसे तैयारी की इस वाले सेगमेंट की? फैमिली ने तैयारी की, फैमिली वालों ने मिलकर तैयारी की माशाल्लाह। जी आसिफ भाई, आपका भी बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए। क्या फीलिंग्स थी आपकी तैयारी वगैरह के हवाले से? 2 दिन से तो घर में एक एक्साइटेड हुए थे, घर वाले ज्यादा एक्साइटेड हो जाते थे बाजों का हमसे। ठीक है, माशाल्लाह। यानी आपका रोज इम्तिहान हो रहा था, सवाल जवाब पूछे जा रहे थे जनाब। तो ये तो मुझे लगता है मजलिस को 8-10 दिन पहले निसाब देना चाहिए था कि 8-10 दिन तैयारी चलती रहे, घर वाले मजीद मदनी चैनल भी देखें और तैयारी होना चाहिए, है ना, यही होना चाहिए, ज्यादा दें ताकि ये ज्यादा दिन तक जो है मदनी चैनल। अच्छा, फिर आप ज़हनी आजमाइश भी देखते होंगे कि स्टाइल क्या है, अंदाज क्या है। चले, आपने हमें एक और हिंट दे दी है, बहुत शुक्रिया आप चारों इस्लाही भाइयों का। इरफान भाई आपको मुबारक हो। जनाब चलते हैं, एक बहुत खूबसूरत सेगमेंट हम आखिर में करते हैं। हाँ, पहले कुरानदाजी कर लेते हैं और फिर सेगमेंट की तरफ भी चलेंगे, फिर मुफ्ती साहब भी इंशाल्लाह आप मदनी फूल अता फरमाएंगे। आपसे सवाल किया गया था कि हजरत अली रदी अल्लाह तआला अन्हु को जब शहीद किया गया तो आपकी उम्र मुबारक क्या थी? जवाब है 63 ईयर्स। और चंद नाम आ गए मेरे पास। अल्ताफ सिद्दीकी कराची, इदरीस अहमद मियाँ वाली, उमर अत्तारी, उस्मान अत्तारी गोजरा, मोहम्मद अकरम तबस्सुम कादरी कुद्दू बैराज, नुमान अहमद अत्तारी हवेलिया कैंट, मोहम्मद हामिद रज़ा अत्तारी कराची, बिनते शब्बीर अत्तारिया फैसलाबाद, बिनते गुलाम मोहम्मद कश्मीर, बिनते इलियास लाला मूसा, बिनते लियाकत अली टब्बा सुल्तानपुर, शम्स हैं लारकाना से, और आज कुरानदाजी में नाम निकला है बिनते इलियास लाला मूसा। तो आप हमें अपने किसी महरम के ज़रिए एड्रेस भेज दें तो इंशाअल्लाह आप तक तोहफा पहुंच जाएगा। अब एक और सवाल, चूँकि माशाअल्लाह यौम अली है, मौला अली शेर खुदा करमल्लाहु ताला वजुल करीम, कि हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु का मज़ार पुनर्वार कहाँ है? तो ये जवाब आपने देना है, ठीक है, और ये कल सिलसिला शुरू होने से पहले देना है। अब चलते नाजरीन, बात करनी है कुछ ख़ास, क्योंकि सेगमेंट का नाम भी है बात है कुछ ख़ास। प्रोग्राम है ज़हनी आजमाइश रमजान स्पेशल और सेगमेंट है बात है कुछ खास। आज जो चीजें एक आम आदमी के पास हैं
80-90 سال پہلے امیر ترین آدمی ان کا سوچ بھی نہیں سکتا تھا یہ موبائل فون، ڈش اینٹینا وغیرہ، کیونکہ یہ چیزیں ایجاد ہی نہیں ہوئی تھیں. اور آج جب ہم مستقبل کے بارے میں سوچتے ہیں کہ یہ دنیا کیسی ہوگی، گاڑیاں ہوا میں اڑیں گی، سڑکوں پہ گلیوں پہ روبوٹ نظر آئیں گے، اور یہ جو فٹ پاتھ ہوتا ہے سڑکوں کے کنارے یہ خود بخود چل رہے ہوں گے. لیکن کیا ہم نے یہ سوچا کہ مستقبل میں یہ دنیا کتنی صاف ہوگی، صفائی کی حالت کیا ہوگی؟ آج جو دنیا کو ٹاپ 10 بڑے چیلنجز کا سامنا ہے ان میں ایک صفائی بھی ہے. سینیٹیشن، صفائی کتنی ضروری ہے آپ اندازہ لگائیے. یونیسیف جو بچوں کی بہبود کا ایک عالمی ادارہ ہے، اس کے مطابق 50 لاکھ بچے سالانہ گندگی کی وجہ سے موت کا شکار ہو جاتے ہیں. ان میں بیماریاں، آلودگی سب شامل ہے. انسان کی طبیعت میں نفاست پسندی اور صفائی سے محبت شامل ہے. ہم جب بھی کہیں جائیں سب سے پہلے یہ نوٹ کرتے ہیں کہ وہ جگہ صاف ہے یا نہیں. کوئی ہم سے ملنے آئے سب سے پہلے اس کے کپڑوں کی صفائی نوٹ کی جاتی ہے، اور پھر بدن کی، گھر کی، آفس کی، محلے کی، شہر کی، ملک کی اور پوری دنیا کی کہ یہ ہم سب کا گھر ہے. ان سب جگہوں کی صفائی ضروری ہے. بالخصوص پانی. یاد رکھیے کم از کم 10 موذی اور خطرناک بیماریاں ایسی ہیں جو صاف پانی نہ ہونے کی وجہ سے ہوتی ہیں، جن میں پولیو، ٹائیفائڈ، ہیپاٹائٹس اے ای بھی شامل ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ہر 1 سیکنڈ میں گندے کپڑوں سے بھرا ہوا ایک ٹرک یا تو جلا دیا جاتا ہے یا پھینک دیا جاتا ہے. 40 ملین ٹن الیکٹرانک ویسٹ، یعنی یہ موبائل، لیپ ٹاپ، کمپیوٹر، کیلکولیٹر وغیرہ پھینک دیے جاتے ہیں. ہونا کیا چاہیے؟ ری سائیکل. یعنی اگر کپڑے پرانے ہو گئے، موبائل فون، لیپ ٹاپ وغیرہ پرانے ہو گئے تو ایک خاص عمل کے ذریعے ان کو دوبارہ استعمال کے قابل بنایا جائے تاکہ گندگی کم ہو اور ماحول کو کم سے کم نقصان ہو. میرے آقا میٹھے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا صفائی نصف ایمان ہے. صاف رہیے، صحت مند رہیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. آنکھوں کا تارا نام محمد، دل کا اجالا نام محمد. آنکھوں کا تارا نام محمد، دل کا اجالا نام محمد. آنکھوں کا تارا نام محمد، دل کا اجالا نام محمد. اللہ اکبر رب العلا نے، اللہ اکبر رب العلا نے ہر شے پہ لکھا نام محمد، ہر شے پہ لکھا نام محمد. آنکھوں کا تارا نام محمد، دل کا اجالا نام محمد. دولت جو چاہو دونوں جگہ کی، دولت جو چاہو دونوں جگہ کی، کر لو وظیفہ نام محمد، کر لو وظیفہ نام محمد. اور غم کی گھٹائیں چھائی ہے دل پر، غم کی گھٹائیں چھائی ہے دل پر، کر دے اشارہ نام محمد، کر دے اشارہ نام محمد. رنج و الم میں ہے
محمد آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد بیڑا تباہی میں آ گیا ہے بیڑا تباہی میں آ گیا ہے دے دے سہارا نام محمد بیڑا دے دے سہارا نام محمد آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد علم کا مجھ کو شوق عطا کر خدا علم نافع ملے از پائے علماء علم کا مجھ کو شوق عطا کر خدا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. مدنی کے ناظرین، پروگرام آئیے کچھ سیکھتے میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. 21ویں روزے کی سحری کا سلسلہ وہ جاری ہے، بالخصوص باب المدینہ اور جن جن علاقوں میں شہروں میں ابھی وقت باقی ہے. کئی عاشقان رسول کئی شہروں میں لوگ وہ 21ویں روزے کی سحری وہ ختم کر چکے ہیں اور 21ویں روزے میں باقاعدہ اس روزے کا آغاز کر چکے ہیں. اللہ کریم ہمارے ان روزوں کو قبول فرمائے اور آخری اس عشرے کے صدقے رب تعالی ہم سب کو جہنم سے آزاد فرمائے. آج حضرت علی رضی اللہ عنہ جن کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا النظر الی وجہ علی عبادہ، علی کے چہرے کی طرف دیکھنا یہ بھی عبادت ہے، یعنی ثواب ہے. اور صحابہ کرام علیہ رضوان میں سے بعد اسی انداز سے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے چہرے کو وہ دیکھتے اس وجہ سے کہ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عبادت کا ثواب بیان فرمایا ہے. تو کئی چیزیں ایسی اور کئی چہرے جن کو دیکھنا ثواب عبادت کا عمل ہے. اور نبی پاک علیہ السلام کے یہ پیارے صحابی حضور علیہ السلام کے جانثار صحابی حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم، ان کو کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم اس لیے کہا جاتا ہے. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے بیان فرمایا کہ کیونکہ یہ وہ چہرہ ہے جو کبھی بھی بت کے سامنے نہیں جھکا، یعنی سجدہ کسی غیر خدا کو سجدہ نہیں کیا ہے. اللہ نے ان کے چہرے کو وہ تکریم وہ عزت عطا فرمائی ہے. اور یہی صدیق اکبر رضی اللہ عنہ ان کے بارے میں بھی کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم کے کلمات یہ بولے جاتے ہیں. بطور خاص یہ شہرت یہ تشہیر اس حوالے سے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے نام مبارک کے ساتھ ہیں. اللہ کریم نبی پاک علیہ السلام کے تمام صحابہ کرام علیہ رضوان سے ہمیں سچی پکی محبتیں عطا فرمائے اور عقیدتوں کے ساتھ محبتوں کے ساتھ ان کا ذکر خیر کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے. آپ کی کالز آپ کے سوالات وہ اس سلسلے میں ہم شامل کرتے ہیں. بلا تمہید ان کالز کی طرف ہم بڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں ناظرین کیا پوچھنا چاہتے ہیں. جی سوال جناب. میں نے یہ پوچھنا ہے، میرے پاس کچھ پرائز بانڈ پڑے ہیں 2 لاکھ روپے کے، جو میں نے 6 مہینے پہلے خریدے تھے، کیا اس پہ بھی زکوٰۃ واجب